नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। असेंबली में निज़ाम हुकूमत के खिलाफ सीमांदरा कायदीन की बयानबाजियां। वजीर उमूर मुकर्रना के बाद अब वाईएसआर कांग्रेस भी इस मुहिम में शरीक। हुकूमत की मियाद खत्म होते वक्त वजीर अक़लियती बहबूद हुए बेदार। वक्फ बोर्ड की आमदनी में इजाफे की मंसूबाबंदी। 12 जनवरी को याकुतपुरा रेलवे स्टेशन के पास हुए कत्ल का मौमा हल, 5 मुल्जिमीन गिरफ्तार। और शहर में जिस्म फरोशी के खिलाफ मुहिम। एलबी नगर में एक होटल और एसआर नगर में एक मकान पर पुलिस के धावे। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। निज़ाम हुकूमत की मुखालिफत में अब वाईएसआर कांग्रेस पार्टी भी आ गई है। असेंबली में तेलंगाना मसवदा बिल पर मुबाहस के दौरान वाईएसआरसीपी के रुकन बी करुणाकर रेड्डी ने निज़ाम हुकूमत को अंग्रेज़ों से बदतर हुकूमत करार दिया। जयप्रकाश नारायण ने सूरत हाल पर कहा कि अब दोनों इलाकों का मिलकर रहना मुश्किल हो गया है। तेलंगाना मसौदा बिल पर असेंबली में गर्मा गर्म मुबाहस हुए। जुमा को मुबाहस का बाइकआउट करके वॉकआउट करने वाली वाईएसआर कांग्रेस पार्टी ने भी मुबाहस में हिस्सा लिया। इजलास के आगाज पर उमूर मुखन्ना के वजीर शैलजनात ने अपनी जुमा की तकरीर के सिलसिले को जारी रखते हुए कहा कि कानून, दस्तूर और तेलुगु अवाम की तरक्की के खिलाफ रवाना किए गए बिल की वो मुखालिफत करते हैं। उन्होंने तमाम 23 अजला के अवाम से भी बिल की मुखालिफत करने की अपील की और साथ ही साथ सियासी जमातों से भी बिल की मुखालिफत करते हुए मुत्तफ़िक़ा क़रारदाद पेश करने पर जोर दिया। वाईएसआरसीपी के बी करुणाकर रेड्डी ने मुबाहस में हिस्सा लेते हुए शैलजनात की तरह निज़ाम हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि अंग्रेज़ों की हुकूमत से बदतर निज़ाम की हुकूमत थी, क्योंकि निज़ाम दौरे हुकूमत में इंसानी हुकूक का ख्याल नहीं रखा गया। तेलुगु अखबार खरीदने के लिए विजयवाड़ा आना पड़ता था। तेलुगु अवाम के इत्तेहाद के लिए रियासत का मुत्तहिद रहना ज़रूरी है और इसी से तमाम इलाकों की तरक्की मुमकिन है। वाईएसआर की सताइश करते हुए उन्होंने कहा कि साबिक वज़ीर आला ने तीनों इलाकों को मसावी तरक्की के लिए कई इक़दाम किए थे। उन्होंने तेलंगाना मसौदा बिल पर वोटिंग का मुतालबा किया। वाईएसआर के जिक्र पर तेलुगुदेशम और वाईएसआरसीपी के अरकान के दरमियान नोकझोंक हो गई, जिसकी वजह से कार्रवाई को 10 मिनट के लिए रोक देना पड़ा। बाद में स्पीकर ने रूलिंग दी कि अगर नोक झोंक के दौरान काबिल एतराज़ अल्फाज इस्तेमाल किए गए तो इसका जायजा लेने के बाद उसे हज़फ कर दिया जाएगा। लोक सत्ता के जयप्रकाश नारायण ने कहा कि अब मिलकर रहना मुश्किल है, तकसीम नागुज़ीर हो चुकी है। तेलंगाना के साथ मुसलसल नाइंसाफियों की वजह से आज ये नौबत आई है। उन्होंने ये भी कहा कि रियासत में रायलसीमा सबसे पिछड़ा इलाका है और सबसे ज़्यादा नुकसान रायलसीमा को हुआ है। उन्होंने कहा कि 6 नुकाती प्रोग्राम, शरीफाना मुआहदा और उर्दू को दूसरी सरकारी ज़बान का दर्जा देने के अलावा दीगर कई मामलात में तेलंगाना के साथ नाइंसाफ़ी हुई है। उनका कहना था कि हम हुदूद को तकसीम कर रहे हैं, अवाम को नहीं। तमाम दस्तूरी हुकूक के साथ तेलंगाना दिया जाना चाहिए और हैदराबाद के साथ ही उसकी तश्कील अमल में लाई जानी चाहिए। बीजेपी के ई लक्ष्मी नारायण ने कहा कि बीजेपी छोटी रियासतों के हक में है और वो तेलंगाना मसौदा बिल की तायद करती है। बीजेपी के रुकन ने कहा कि एनडीए के दौर में ही तेलंगाना दिया जा रहा था, लेकिन चंद्रबाबू नायडू ने उसमें रुकावट पैदा की। उनके इस रिमार्क पर तेलुगुदेशम के जी मुद्दुक कृष्णमा नायडू ने कहा कि उस वक्त एनडीए के वजीर दाखिला आडवाणी ने कहा कि जिस रियासत में दारुल हुकूमत हो उसका मुतालबा काबिल कबूल नहीं। वजीर आला ने भी इस मौके पर मुदाखलत करते हुए कहा कि रियासती वजीर दाखिला की बात की हैसियत से ज़्यादा रुकन पार्लियामेंट की हैसियत से बात की जानी चाहिए। साबिक वजीर शंकर राव ने मुबाहस में हिस्सा लेते हुए बिल की तायद की और कहा कि सील कवर वजीर आला जिन्होंने सोनिया गांधी की मेहरबानी से ये ओहदा हासिल किया था, अब उनकी ही मुखालिफत कर रहे हैं। उनका कहना था कि सोनिया गांधी की तौहीन करने के बाद भी वो अपने फैसले पर कायम हैं। शंकर राव ने उनके खिलाफ किए गए रिमार्क्स को रिकॉर्ड से हज़फ करने का मुतालबा किया है। बाद में डिप्टी स्पीकर भट्टी विक्रमार्का ने कार्रवाई को पीर तक के लिए मुलतवी कर दिया।
مباحث کے دوران اسمبلی میں ارکان کے درمیان لفظی نوک جھونک ہوئی اور سیاسی پارٹیوں نے ایک دوسرے پر جم کر الزام تراشیاں کی۔ اسمبلی میں مباحث کے دوران سیاسی جماعتوں کے ارکان کے درمیان دلچسپ نوک جھونک دیکھی گئی۔ آر چندر شیکھر نے کہا کہ تلگو دیشم کی آنکھیں دو ہیں لیکن نظریہ ایک ہی ہے اور وہ صرف ریاست کے عوام کی بھلائی ہے۔ وائی ایس آر سی پی کانی یعنی ایک آنکھ سے محروم ہو گئی ہے، تلنگانہ میں اس کا وجود ہی نہیں رہا۔ تلگو دیشم کے ہی ڈی سرینیواس نے کہا کہ وائی ایس آر سی پی ایوان میں معصوم بننے کی کوشش کر رہی ہے۔ ٹی آر ایس سے معاہدہ کرتے ہوئے وائی ایس آر وزیر اعلیٰ بنے تھے اور یہ تقسیم کا بیج وائی ایس آر کا ہی بویا ہوا ہے۔ وائی ایس آر سی پی کے بی کروناکر ریڈی نے کہا کہ شیلہ جنات کی تقریر اس جلاد کی طرح ہے جو جان لینے سے پہلے زندہ رہنے کی دعا دیتا ہے۔ کانگریس بھی اسی راستے پر عمل پیرا ہے، اس لیے عوام ان کو دھتکارتے رہے ہیں اور اسی لیے وہ نئی جماعتوں کی راہ تلاش رہے ہیں۔ وزیر مقننہ شیلہ جنات نے کہا کہ کروناکر ریڈی نے جلاد پیشے کی توہین کی ہے کیونکہ اس پیشے سے دلت اور کمزور طبقات کے لوگ وابستہ ہیں اور انہیں اس ریمارک پر معافی مانگنی چاہیے۔ وائی ایس آر کانگریس کے قائد ہیں لیکن وائی ایس آر سی پی ان کی مارکیٹنگ کرتے ہوئے ووٹ بٹور رہی ہے۔ انہیں ڈرامہ بازی بند کرتے ہوئے متحدہ ریاست کے لیے وزیر اعلیٰ کے ساتھ کام کرنا چاہیے، جس پر کروناکر ریڈی نے واضح کیا کہ وائی ایس آر سی پی آپ کے ساتھ نہیں ملے گی، آپ سے دوستی کے لیے دوسرے تیار ہیں، آپ ان سے دوستی کر لیں۔ تلگو دیشم کے جی مدو کرشما نائیڈو نے کہا کہ سن 1999 میں وہ کانگریس میں تھے، اس وقت چندرا بابو نائیڈو کو وائی ایس آر نے اقتدار سے ہٹاتے ہوئے تلنگانہ کا بیج بویا تھا۔ وائی ایس آر پارٹی جیل پارٹی ہے، کانگریس ورکنگ کمیٹی کے فیصلے کے بعد ہی جگن کو ضمانت ملی۔ اسپیکر این منوہر نے ایوان اسمبلی میں اعلان کیا کہ تلنگانہ مسودہ بل پر 9024 ترامیم موصول ہوئی ہیں جن کو تمام سیاسی جماعتوں کے حوالے کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ پیر کے دن ان ترامیم کو فردن تمام ارکان اسمبلی کے حوالے بھی کیا جائے گا۔ وزیر مال رگھویر ریڈی نے ایوان میں یہ اعلان کیا کہ محکمہ ریونیو کے تحت خدمات انجام دینے والے گرام سیوکوں کی تنخواہوں میں اضافہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر مال نے بتایا کہ موجودہ تنخواہوں کو 3000 روپیوں سے بڑھا کر 6000 روپے کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں 1 یا 2 دن میں سرکاری احکامات بھی جاری کر دیے جائیں گے۔ ریاستی وزیر اقلیتی بہبود سید احمد اللہ نے کہا ہے کہ وقف بورڈ کی آمدنی میں اضافے کے لیے وقف اراضیات پر بورڈ کی جانب سے تعمیری کام کروائے جا رہے ہیں اور ضرورت محسوس ہوگی تو مرکزی وقف ڈیولپمنٹ بورڈ سے سود پر رقم لے کر شاپنگ مالز اور دیگر عمارتیں بھی تعمیر کروائی جائیں گی۔ احمد اللہ نے محکمہ اقلیتی بہبود کے اسپیشل سیکرٹری عمر جلیل، آئی اے ایس اسپیشل کمشنر وقف بورڈ کے اسپیشل آفیسر شیخ اقبال IPS اور دیگر عہدیداروں و میڈیا کی ٹیم کے ہمراہ حج ہاؤس سے متصل زیر تعلیم کمپلیکس، شاداں کالج کے روبرو واقع وقف اراضی اور بیگم پیٹ کے سابقہ ٹاسک فورس دفتر کی وقف اراضی کا معائنہ کیا اور وعدہ کیا کہ مناسب ذرائع و منصوبہ بندی کے ذریعے ان اوقافی جائیدادوں کو ترقی دی جائے گی تاکہ وقف بورڈ کی آمدنی میں اضافہ ہو سکے۔ واضح ہے کہ بیگم پیٹ جیسے علاقے میں لبے سڑک پر واقع انتہائی قیمتی جائیداد پر پولیس کا قبضہ تھا، جسے قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے تنہا جد و جہد کرتے ہوئے وقف بورڈ کو واپس دلوایا۔ گزشتہ کئی سالوں سے یہ قیمتی اراضی خالی پڑی ہے اور وزیر موصوف کو ہوش بھی آیا ہے تو ایسے وقت جب حکومت کی میعاد ہی ختم ہو رہی ہے۔ مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کو ایک بہترین سے بہترین سیکرٹری صاحب آئے ہیں، سیکرٹری کے ساتھ ساتھ بہترین کمشنر وہ وقت ترقی کا نمونہ ہے۔ کل آپ دیکھیں گے کہ مدینہ ایجوکیشن سوسائٹی کو ہمارے کمشنر صاحب اسپیشل آفیسر ہینڈل لے لیے ہیں۔ بہت خوشی کی بات چرچا ہو گیا حیدرآباد میں ڈسٹرکٹ میں، وہاں سے فون آئے بہت بہترین کام کرے ہوئے ہیں۔ اس کے مطابق آج صبح میں ہمارے سیکرٹری صاحب کو ہمارے کمشنر صاحب کو لے کے کہ ورک بورڈ جو لینڈ زمانوں سے خالی پڑا ہے اس کو ڈیولپمنٹ کرے تو ہمارے ورک بورڈ کو انکم ہوتی ہے، انکم ہوئی تو اپنے لوگوں کو ہمیں خدمت کرنے کا موقع ملتا بلکہ اس آج صبح سے وہ ہمارے ایڈریس کے بعد بلڈنگ ہے تو بلڈنگ کو تھوڑا پیسہ کم پڑتا۔
اردو اکیڈمی آندھرا پردیش کے ڈائریکٹر سیکرٹری ایس شکور کو مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے نائب صدرنشین اور ایم ڈی کا ایڈیشنل چارج دیا گیا ہے۔ اسپیشل سیکرٹری مائنارٹی ویلفیئر سید عمر جلیل نے جیو نمبر 17 جاری کرتے ہوئے اسپیشل گریڈ ڈپٹی کلکٹر لینڈ ایکوزیشن وشاکھاپٹنم جن کو ڈپوٹیشن پر مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا ایم ڈی بنایا گیا تھا ان کی خدمات واپس لے لی گئی ہیں۔ ایس شکور نے جائزہ حاصل کر لیا ہے۔ بعثت وائس چیئرمین اور مینیجنگ ڈائریکٹر آندھرا پردیش مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کا چارج لیا ہوں، جائزہ لیا ہوں۔ میں سب سے پہلے حکومت کا اور وزیر اقلیتی بہبود، سیکریٹری اقلیتی بہبود، کمشنر اقلیتی بہبود کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس ذمہ داری کے لیے مجھے لائق سمجھا اور مجھ پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے مجھے اتنی بڑی ذمہ داری انہوں نے سونپی ہے۔ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس ذمہ داری کو پوری شفافیت کے ساتھ اور جو بھی ٹارگیٹ یہاں پر نامکمل ہے اس ٹارگیٹ کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا، اور اقلیتوں کی بھلائی کے لیے، اقلیتوں کی فلاح کے لیے جو بھی اسکیمات مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے ہے وہ بینیفیشریز تک پہنچانے کی میں کوشش کروں گا۔ انشاءاللہ میری کوشش یہی رہے گی کہ وہ جن عہدیداروں نے مجھ پر اعتماد کر کے مجھے یہ عہدے سونپا ہے، انشاءاللہ ان کی امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا۔ میئر گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن محمد ماجد حسین نے اللہ پور بورا بنڈے میں 26 لاکھ روپے کے سیوریج لائن کی تنصیب کے پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھا۔ بلدیہ کے فنڈ سے یہ پروجیکٹ کے کام کروائے جائیں گے۔ اس موقع پر معاون کارپوریٹر جانی میاں، نمائندہ کارپوریٹر نرسنگ اور مجلس کے سرگرم کارکن چنا سری سلم یادو اور دوسرے بھی موجود تھے۔ آٹو ڈرائیورز یونین کے اعلان پر شہر میں ہفتے سے آٹو ہڑتال کا آغاز ہو گیا ہے۔ یونین نے اقل ترین کرائے میں اضافے اور جرمانے کی 1000 سے کم کرتے ہوئے 100 روپے کرنے کے مطالبے کو لے کر ہڑتال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ بھلے ہی یونین کے مطالبات موجودہ حالات میں منصفانہ ہوں، لیکن ہڑتال سے عوام بالخصوص اسکول جانے والے طلباء کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پرانے شہر میں ہڑتال کا اثر نہیں دیکھا گیا، آٹوز معمول کے مطابق چلائے گئے، تاہم نئے شہر میں بعض مقامات پر جو غریب آٹو ڈرائیورز روٹی روزی کمانے کے لیے نکلے تھے انہیں زد و کوب کیا گیا۔ یونین کے ذمہ داروں کو اس بات پر توجہ دینی چاہیے کہ تشدد سے ہڑتال کو کامیاب نہیں بنایا جا سکتا، اور جو ڈرائیورز پریشان حال ہیں اور یومیہ آمدنی پر انحصار کرتے ہیں انہیں ان کے کام سے نہیں روکا جانا چاہیے۔ چلکل گڑا چکڑ پلی میں سڑک پر چل رہے آٹوز کو روک کر ہوا اتاری گئی اور ڈرائیورز کو زد و کوب کیا گیا۔ اس طرح کے تشدد سے آٹو میں سوار مسافرین بھی خوفزدہ دیکھے گئے۔ حکومت اور آٹو یونینوں کو عوام کی تکالیف کا احساس ہونا چاہیے اور مسئلے کی یکسوئی کی جانی چاہیے۔ یونین کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہڑتال کے دوران تشدد کی حوصلہ افزائی نہ کریں، ورنہ وہ عوامی تائید سے محروم ہو جائیں گے۔ ریاست بھر میں 19 تا 21 جنوری پلس پولیو پروگرام کے تحت 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو ڈراپس دیے جائیں گے۔ اس پروگرام میں تقریباً 6.5 لاکھ بچوں کا احاطہ کیا جائے گا۔ 19 تا 21 جنوری گھر گھر جا کر بھی بچوں کو پولیو ڈراپس دیے جائیں گے۔ یہ مہم صبح 7 تا شام 6 بجے تک چلائی جائے گی۔ اس پروگرام کے لیے 1861 موبائل ٹیمیں بھی تشکیل دی گئی ہیں۔ کارپوریٹر ملے پلی غوث پاشا نے ملے پلی نالے کے پاس جاری سڑک کے کاموں کا جائزہ لیا۔ 4 لاکھ روپے کی لاگت سے یہ سڑک تعمیر کی جا رہی ہے۔ غوث پاشا نے بتایا کہ ان کے بلدی حلقے میں مجلس کی نمائندگی پر کئی ترقیاتی کام کروائے جا رہے ہیں۔ لالا پیٹ میں پیش آئے ایک افسوسناک واقعے میں باپ اور بیٹا ٹرین کی زد میں آ کر ہلاک ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق نریڈ میٹ کے بھگت سائی نگر کا ساکن 35 سالہ وجے کمار اپنے 11 سالہ بیٹے منوج کمار کے ساتھ ناشتہ کرنے کے لیے نکلا تھا کہ لالا پیٹ ریلوے پٹریاں عبور کرنے کے دوران دونوں ٹرین کی زد میں آ کر ہلاک ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی ریلوے پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر لاشوں کو گاندھی ہاسپٹل منتقل کیا۔ پولیس نے ایک مقدمہ درج کر لیا ہے، تحقیقات جاری ہیں۔
एसीबी के अहदेदारों ने पैदापुर में धावा करके आरटीए के अहदेदारों के पास से 24,500 रुपये गैर महसूब रकम जब्त कर ली है। उनके एक एजेंट को भी गिरफ्तार किया गया है। बताया जाता है कि जब्तशुदा रकम लारी और बस ड्राइवर के पास से वसूल की गई थी। महकमे इंसदाद रिश्वत के अहदेदार गिरफ्तार शुदा शख्स कृष्णा से पूछताछ कर रहे हैं। इस मौके पर डीएसपी प्रभाकर भी मौजूद थे। एलबी नगर पुलिस ने एक होटल पर धावा करके जिस्म फरोशी करने वाली एक जूनियर आर्टिस्ट और एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। सर्कल इंस्पेक्टर श्रीनिवास रेड्डी ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब सितारा होटल पर धावा करके खातून जूनियर आर्टिस्ट और तिलाई जेवरात का कारोबार करने वाले मुरली कृष्णा को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस की पूछताछ पर जूनियर आर्टिस्ट ने बताया कि उसे एसआर नगर में जिस्म फरोशी का कारोबार चलाने वाली रमिया ने फंसाया है, जिस पर पुलिस ने एसआर नगर के एक मकान पर भी धावा करके संजीव कुमार, अंजनाइलू जोगेश और खातून ब्रोकर रमिया को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने इस टोली के कार खातून का नाम जाहिर नहीं किया है, जिसे गिरफ्तार किया गया है। मीरचौक पुलिस ने याकुतपुरा रेलवे स्टेशन के पास 12 जनवरी को हुई कत्ल की एक वारदात के 5 मुलजिमीन को गिरफ्तार कर लिया। एसीपी गंगाधर ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने एक शिकायत पर कार्रवाई करके यशरफ नगर के रहने वाले 35 साला शेख अली उर्फ अली बम और 4 कम उम्र लड़कों को गिरफ्तार कर लिया, जिन्होंने छावनी नादेलीबी के रहने वाले 15 साला मोहम्मद अब्दुल नवाज का बेदर्दी से कत्ल कर दिया था। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार शुदा अफराद ने मकतूल और उसके भाई से आपसी मुखासमत की वजह से चाकुओं से हमला करके कत्ल कर दिया और लाश को मैनहोल में छुपा दिया था। उन्होंने बताया कि पुलिस ने गिरफ्तार शुदा अफराद के कब्जे से 2 चाकू और एक मोटरसाइकिल भी बरामद कर ली है। कुलसुमपुरा पुलिस ने शौहर के कत्ल की सुपारी देने वाली बीवी और दीगर 2 अफराद को गिरफ्तार करते हुए उनके कब्जे से मोहल्लिक हथियार जब्त कर लिए हैं। पुलिस ने बताया कि सुनीता की शादी सत्या नारायणा से हुई थी। शौहर के किसी रिश्तेदार से नीता ने नाजायज ताल्लुकात कायम कर लिए थे। इस रिश्तेदार के साथ मिलकर उसने शौहर के कत्ल की साजिश तैयार की। इसी साजिश के तहत 28 नवंबर 2013 में जियागोड़े में फायरिंग भी की गई, लेकिन उस वक्त पुलिस ने उसे फिरकावाराना नौयत का मामला समझा। तहकीकात के दौरान पुलिस को बीवी की तरफ से सुपारी दिए जाने का इंकशाफ हुआ। एलबी नगर पुलिस ने गैर कानूनी तौर से गैस का तेल मुंतकिल करने के इल्जाम में एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया। सर्कल इंस्पेक्टर पुलिस श्रीनिवास रेड्डी ने बताया कि पुलिस एसओटी पुलिस के इश्तराक से एक मुसद्दका इत्तला पर कार्रवाई करके संजीव को गिरफ्तार करके पूछताछ कर रही है। पुलिस ने गिरफ्तार शुदा शख्स के पास से करीब 550 लीटर गैस के तेल के अलावा एक मारुति वैन को भी जब्त कर लिया, जो इस काम के लिए इस्तेमाल की जा रही थी। चिलगलगुड़े के इलाके में एक 6 माह की बच्ची की लाश कचरे के अंबार से दस्तयाब हुई है। चिलगलगुड़ा पुलिस के हेडक्वार्टर्स के अगबी हिस्से में वाक़े ग्राउंड में खेल रहे बच्चों ने मुकामी अफराद को इसकी इत्तला दी। लड़की की लाश से कान गायब थे। मुकामी अफराद का कहना था कि कुत्तों ने शायद लड़की के कान कतर दिए, जबकि उसके जिस्म पर भी कुत्तों के दांतों के निशान पाए गए। इत्तला मिलने पर पुलिस ने मुकाम वाक़या पहुंचकर लाश को दवाखाना मुंतकिल किया। पुलिस तहकीकात कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। असेंबली में निजाम हुकूमत के खिलाफ सीमांदरा कायदीन की बयानबाजियां। वजीर उमूर मुकर्रना के बाद अब वाईएसआर कांग्रेस भी इस मुहिम में शरीक। हुकूमत की मियाद खत्म होते वक्त वजीर अक़लियती बहबूद हुए बेदार। वक्फ बोर्ड की आमदनी में इजाफे की मंसूबाबंदी। 12 जनवरी को याकुतपुरा रेलवे स्टेशन के पास हुए कत्ल का मामला हल, 5 मुलजिमीन गिरफ्तार। और शहर में जिस्म फरोशी के खिलाफ मुहिम। एलबी नगर में एक होटल और एसआर नगर में एक मकान पर पुलिस के धावे। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।